बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टी हेल्थ केयर क्लिनिक। तो आज की जो वीडियो है वो है प्रोडक्ट का रिव्यू है और ये प्रोडक्ट मेरे पास है हमदर्द की कुर्से मुलय्यन। बड़ी ही मशहूर दवाई है, मेरे ख्याल में तमाम लोगों ने इसके बारे में सुना होगा और ये निबाती कब्ज़ कुशा दवाई है। तो मुलय्यन से कहते हैं जो कि पाखाने को नरम करके निकाले। यही दवाई अगर आप इसकी एक टेबलेट लेंगे तो ये पाखाने को नरम करके निकालेगी। अगर इसे 2 टैबलेट या 2 से ज़्यादा टैबलेट लेंगे तो ये जुलाब आवर हो जाएगी। तो ये डिसीशन आपका फिजिशियन करता है, यानी कि या तो हकीम जिससे आप इलाज करा रहे हैं, जहाँ डॉक्टर जो है वो अल्टरनेटिव मेडिसिन में डॉक्टर हैं, वो डिसाइड करते हैं कि आपको किस तरह ये दवाई देनी है। लेकिन आम लोगों के लिए ये 1 से 2 टैबलेट चलाई जा सकती है। जैसे कि आप पैकिंग में देख सकते हैं कि यहाँ पर इसमें 20 टैबलेट है और ये हमदर्द वालों की है। इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताता चलूँगा कि देखें यहाँ पे इन्होंने जो भी उर्दू में लिखा है, तो ये आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं और इसमें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी गई है कि ये इसके ख़वाइश क्या हैं और इसके अलावा इसकी मिक़दार भी बताई गई है। मिक़दार जैसे कि मैंने आपको बताया कि बतौर कब्ज़ कुशा 1 गोली यानी 1 कुर्स जो है वो 1 गोली आपने रात को नीम गर्म पानी के साथ सोते वक्त लेना है। और बतौर दस्त आवर यानी जुलाब आवर अगर आपने लेनी है तो 2 से 3 कुर्स जो हैं वो रात को आपने लेने हैं। और इसमें ये इंग्रेडिएंट डली हुई हैं। इसमें बड़ी अच्छी दवाइयाँ हैं: सना मक्की, रेवनचीनी, सकमोनिया, अनीसू, तुरबत सफ़ेद, मस्तगी रूमी, बादियान, पोफ्ते बहीड़ा, आमला खुश्क, हलीला स्याह, हलीला जर्द और एलवा। तो बड़ी ही अच्छी दवाइयाँ इसमें डली हुई हैं। और जहाँ तक कुर्से मुलय्यन के हिसाब से मेरी अपनी प्रैक्टिस में भी ये शामिल है दवाई। तो बहुत अच्छी दवाई है। मुलय्यन के दूसरी कंपनियां भी बनाती हैं, करशी हो गई, अजमल, अशरफ हो गए, या इस तरह की मराबा वगैरह जो यूनानी मेडिसिन बनाते हैं वो भी बनाते हैं। तो ये यहाँ पे आपको MRP भी इसकी मैं दिखाई देता हूँ। 120 रुपये इसकी कीमत है। थोड़ी बहुत रियायत कर देते हैं 10 रुपये, लेकिन यूनानी दवाई में हमें भी इतनी रियायत नहीं मिलती। और जैसे कि मैंने आपको ये बताया कि ये जैसे पैकिंग में भी लिखा हुआ है कि ये एक कब्ज़ कुशा दवाई है, लेकिन मैं आपको इसके जो दीगर इस्तेमालात हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ जो मैंने तजर्बे में इसको चलाए हैं। तो सबसे पहले तो ये हो गया कि ये कब्ज़ कुशा है। अगर आपको कब्ज़ हो रही है, कब्ज़ की डेफिनेशन ये है कि अगर आपको सख्त पाखाना आ रहा है, 2-3 दिन के बाद आ रहा है, तो इसे भी हम कब्ज़ कहते हैं। और पाखाना आ रहा है लेकिन सही तरीके से नहीं आ रहा, डेली आ रहा है, बार बार आ रहा है, थोड़ा थोड़ा करके आ रहा है, तो इसे भी कब्ज़ की डेफिनेशन में माना जाता है। तो ये इस कंडीशन के लिए बहुत अच्छी दवाई है और ये आंतों की जो कुदरती हरकत है उसे बहाल करती है। लेकिन इसे आप तकरीबन 1 महीना 1.5 महीना चलाएं और इसे चलाने के बाद आहिस्ता आहिस्ता छोड़ें, क्योंकि फिर इसकी आदत भी पड़ जाती है। और जब आप इसे छोड़ दें तो अगर आपको 1-2 दिन के बाद फिर से महसूस हो कि मेरी सही तरीके से मुझे पाखाना नहीं आ रहा, तबीयत मेरी बहाल नहीं हो रही, तो 1-2 दिन के बाद आप इसे ले सकते हैं। लेकिन इसके साथ आपने अपनी नेचुरल जो ग़िज़ा है उसमें रद्द-बदल करके, और जो ख़राबियाँ हैं जैसे कि हर बीमारी में मैं एक परहेज़ बताता हूँ: फ़ास्ट फूड, बाहर का खाना, पिज़्ज़ा, चिकन वगैरह जो प्रोडक्ट्स हैं बाहर की, मॉडर्न प्रोडक्ट्स हैं, बर्गर वगैरह, शवारमा, ये चीज़ें आपने छोड़नी है और कुदरती चीज़ें खानी है। तो इस तरह से आपने अपनी नेचुरल
جو پیرسٹالٹک موومنٹ ہوتی ہے آنتوں کی، اس سے بحال کرنا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا اس میں۔ اور دیگر استعمالات میں اگر بواسیر ہے، بواسیر کیونکہ قبض کی وجہ سے ہوتی ہے، خونی بواسیر ہو یا بادی بواسیر ہو، تو یہ قبض کی وجہ سے ہی ہوتی ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس میں بھی بواسیر میں بھی یہی ہوتا ہے کہ قبض کو نہ ہونے دیا جائے، تو اس میں بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ یہ آپ اپنے طرف سے لے رہے ہیں، تو اگر آپ ایک ٹیبلٹ لے رہے ہیں، اس سے آپ کا ملین پاخانہ نرم آ رہا ہے تو ٹھیک ہے۔ اس کو بواسیر کے دوران جلاب آور دوائی نہیں دینی، ٹھیک ہے۔ ابھی جیسے کہ بہار کا موسم آ رہا ہے، بلکہ شروع ہو رہا ہے، تو اس میں آپ نے سنا ہوگا کہ ہمارے حکیم حضرات یا کچھ ہمارے پرانے لوگ بہار کے موسم میں جلاب لیا کرتے تھے۔ تو جلاب لینے کا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ انتہائی غلط ہوتا ہے۔ تو آج کل کی جو فاسٹ زندگی ہے، ایک بھاگم بھاگ والی زندگی، اس میں لوگوں کو ٹائم نہیں ہے، اور ٹائم نہ ہونے کی وجہ سے اپنا صحت کا خیال بھی نہیں رکھ پاتے۔ تو اس میں آپ کو یہ ٹپ دیتا ہوں، آزمودہ ٹپ ہے۔ اگر آپ اس موسم میں جلاب لے رہے ہیں تو آپ جیسے کہ آج کل سرکاری اداروں میں چھٹی ہوتی ہے ہفتے اور اتوار کو، تو جمعے کی اپنی طرف سے چھٹی کر لیں، 3 دن آپ نے رکھنے ہیں۔ تو کرنا یہ ہے کہ اگر آپ نے جلاب لینا ہے تو جلاب یہی قرص ملین آپ لے سکتے ہیں، کسی بھی کمپنی کی لے لیں، یہ جو میں ہمدردی دکھا رہا ہوں یہ بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ دوائی آپ نے 3 سے 4 ٹیبلٹ لینی ہے، اس سے آپ کو اچھے سے دست آئے گا۔ لیکن اس کے لیے آپ نے ایک پروسیس کرنا ہے کہ جس دن آپ نے جلاب لینا ہے، مثلاً جمعے کو جلاب لینا ہے رات کو، تو آپ نے سارا جمعے کے دن سارا نرم کھانا ہے، نرم کھانا ہے، زود و ہضم کھانا ہے، بالکل نرم، اور بادی ثقیل غذا نہیں کھانی، اسپیشلی باہر کا کھانا تو بالکل نہیں کھانا۔ پھر آپ نے رات کو 2-3 ٹیبلٹ 4 ٹیبلٹ لے لی، اور صبح کو 2-4 دست آئیں گے۔ دست آنے کے بعد آپ نے اس دن تو بالکل ہی نرم کھانا ہے، دلیا، کھچڑی وغیرہ، پڈنگ ہو گئی یا کسٹر وغیرہ ہو گیا، اس طرح کی نرم چیزیں، یوں سمجھیں جسے چبایا نہ جا سکے، اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے کھانے میں اس دن جس دن آپ نے جلاب لیا ہے۔ اور اس کے دوسرے دن یعنی تیسرے دن بھی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ نرم غذا آپ کے پیٹ میں جائے۔ تو تیسرے دن چوتھے دن آپ نے یعنی آپ نے جمعے کو لیا، جمعہ، ہفتہ اور اتوار، ان 3 دنوں میں نرم کھانا کھانا ہے۔ پھر آپ نے پیر کے دن سے آپ نے آہستہ آہستہ اپنی روٹین کی خوراک کی طرف آنا ہے۔ تو یہ عمل آپ بہار کے موسم میں 2 سے 3 مرتبہ کر سکتے ہیں، ایک دفعہ بھی کریں آپ کی انشاءاللہ آپ کی جو غلط سلط معدے ہیں، پیٹ آپ کا صاف ہو جائے گا، اور سال بھر کے لیے یوں سمجھیں جیسے ہم کسی گاڑی کی ٹیوننگ وغیرہ کرواتے ہیں، تو یہ آپ کی ٹیوننگ ہو جائے گی۔ تو یہ میں نے آپ کو ٹپ دی، باقی یہ بہت اچھی پروڈکٹ ہے ہمدرد والوں کی، میری اپنی پریکٹس میں شامل ہے، میں نے کہا آپ کو دکھا دوں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔